आया गुजर गए मगर फिर भी अपने वतन का मुकदमा आज तक उन्होंने मरने नहीं दिया, उसी तरह जिंदा रखा है। और मेरे ख्याल में इस्लामाबाद होटल में प्रोग्राम होना था, मगर मैं आ रहा हूँ इसलिए वहाँ इनकार कर दिया गया। और फिर यहाँ प्रेस क्लब में भी मेरे पीएनपी के दोस्तों को बार बार चीट और खबरें आ रही थी कि अगर एक मेहरबानी हो जाए कि मैं तकरीर न करूं। तो बदकिस्मती से यहाँ हाल यही है कि लोगों को जोड़ने नहीं दिया जा रहा है। मोहब्बत गुनाह है, यहाँ पर नफरत ही एक कारोबार है। लोगों को तकसीम करना, देखो एक सेब होता है, बड़ा होता है, कोई नहीं खा सकते, छोटा काट कर फिर मुंह में दोबारा छोटा छोटा करके निगल लेते हैं। इस तरह इतनी बड़ी मासूम कौमों को निगल लिए हैं इन्होंने तकसीम करके। कश्मीर में अगर कोई बंदूक लेके इनके मफादात के लिए, आप लोगों के मफादात के लिए नहीं, कोई वहां से आना चाहते तो उसको इजाजत है। मगर पिछले दफा जब मैंने ट्राई किया अमन के लिए और खालिसतन कश्मीर के मौक़िफ़ के लिए, तो पाबंदी लगा दी गई। समझना होगा इन बातों को। और कहा जा रहा है आजाद कश्मीर, इतना आजाद है कि आज आजाद कश्मीर के लिए होने वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए इस्लामाबाद प्रेस क्लब के अंदर मीडिया मौजूद नहीं है। ये इतना आजाद। देखो यहाँ दोस्त गिला कर रहे थे कि वहां पर सैलाब आया था तो कवरेज नहीं दी गई। वो आपको यहाँ कवरेज नहीं दे रहे हैं, आप वहां गिला कर रहे हैं। और कश्मीर इतना भी आजाद है कि ये अपने महकूमियत और महरूमी के लिए सियासत नहीं कर सकते हैं। एक वही बात है, एक फ्रेम बनाया गया है कि ये बातें हैं, आपने ये करना है। वो क्या मिट्टू तूते होते, क्या मियाँ मिट्टू की तरह बातें सिखाकर अगर आपने करने हो तो सही है, वरना अगर मियाँ मिट्टू नहीं बनना है तो फिर आपको सियासत की और बातें करने की इजाजत नहीं है। हमें शुक्र है हम मियाँ मिट्टू नहीं है। और यहाँ कश्मीर के हवाले से, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, स्पेशली यहाँ कश्मीर के हवाले से मैं एक बात कहूँगा, और ये सच में मैं अवाम में फिर रहा हूँ, काफी वहां से कर रहा हूँ। दो मौक़िफ़ है, एक ये है कश्मीर को अपने आप में जम करने वाला, एक कश्मीर की आजादी का है। अगर मैं गलत ना हूँ, शायद मेरी कोई रहनुमाई करे, मैं गलत हूँ, क्या दोनों मौक़िफ़ों में दोनों ममालिक का मौक़िफ़ एक जैसा नहीं है अपने नज़म करने के लिए या आज़ादी के हवाले से? क्या दोनों आज़ादी के हवाले से एक जैसा मौक़िफ़ नहीं रखते? क्या अपने आप में जम करने के लिए एक जैसा मौक़िफ़ नहीं? यही बात है कि आज़ादी, हम ये भी अजीब बात है, आज़ादी सिंपली एक जमीन के टुकड़े को तो नहीं कहा जा सकता है। आज़ादी तो इंसानी हुकूक की आज़ादी होती है, आज़ादी माशी होती है, आज़ादी समाजी होती है, आज़ादी सियासी होती है। क्या आज़ादी, यहाँ तो कब्जे हैं। ये मैं एक बात करता हूँ, शायद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में ऐसा हो, ये आप लोग तय कर सकते हैं। हमारे यहाँ एडवोकेट सर, हमारे यहाँ चेक पोस्ट पे लोग खड़े होते हैं और वहां उस जमीन में उसका 1 इंच जमीन भी नहीं होता है हमारे वतन। हमारे वहां जमीन होते हैं, हम मालिक होते हैं अपने। वो हमको ऐसे ट्रीट नहीं करते हैं कि यहाँ हम मालिक है, वो कोई सिक्योरिटी वाले, वो अपने आप को मालिक और हमें गुलाम समझकर ट्रीट करते हैं। क्या कश्मीर के बल्तिस्तान में ऐसा तो नहीं है? हम क्या हमें फर्स्ट डिग्री सिटीजनशिप का वो हासिल है? ये हासिल है? जब नहीं है तो हम कहाँ जाएं? महरूमियों का जिक्र जितना यहाँ हुआ ये कम था, जुल्म का जिक्र, नाइंसाफियों का जिक्र, महकूमियत का जिक्र, गुलामी का जिक्र जो ये हमने किया, मेरे ख्याल में हमने अभी तक वो अल्फाज जो सही तर्जुमानी कर सके वो सब कुछ अभी तक नहीं बने।
مگر یہ سب پھر بھی اگر سب ہو بھی جائیں تو بھی ہم نے کہاں جانا ہے؟ پاکستان کی عدالت میں چل نہیں آتے، پاکستان کے اداروں کے پاس جانا ہے کہ امین صاحب اس بات پر بھی پہلے نہ آ سے چلو اس کو بھی رہے، ریاست کی پارلیمنٹ کے پاس جائے، کہاں جائے؟ یو این، میرے خیال میں اب تو یو این بھی کوئی امریکن این جی اوز لے گئے، وہاں اسی فیصلے کے ان کے جو پالیسیز ہوتے ہیں ان کے مطابق ہم تو کہاں جائیں؟ مجھے معلوم ہے وہ جگہ، مجھے ایگزیکٹ وہ لوکیشن معلوم ہے کہ اگر ہم وہاں گئے وہ ہماری طاقت ہے، وہاں آپ کو اپنائیت ملے گا، وہاں آپ کو خوشی کے آنسو ملے گی جب آپ اس کے ساتھ ملیں گے۔ وہ کون ہے آپ کو پتہ ہے؟ اپنا عوام ہے، اپنا قوم ہے، اپنے قوم کے پاس جائیں گے، اپنے عوام کے پاس جائیں گے۔ جب ہمارے ساتھ ہماری قوم کھڑی ہو تو پریس کانفرنس نتیجہ دے گا، تو ہماری بات یو این کی بات بھی سنے گا، تو ہماری محکومیت اور محرومیت دور کرنے کے لیے اگر کام ہوتا ہے تو صحیح، اگر نہیں ہوتا ہے تو لوگ خود کرنے کے لیے آگے آ جائیں گے۔ اب اپنے عوام کے پاس ان کو منظم کیے بغیر، ان کو اپنائے بغیر میرے خیال میں کچھ ممکن نہیں ہے۔ اور دوسری بات، ناراض نہ ہو، چاہے وہ پشتون ہے ہم، چاہے بلوچ ہے، چاہے سندھی ہے، چاہے کشمیری ہے، گلگت بلتستان، جتنے بھی نام ہیں آپ رکھ لیں، یہ ناراض نہ ہو، یہ 120 تنظیموں میں نہیں ہوتے ہیں۔ حقوق کے لیے آگے آنا ہے، ہم نے اگر حقوق ہم مانی، ہم سب وہ تنظیمیں جو ہمارے وطن کے لیے کام کر رہے ہیں، اگر ہم نے کام کرنا ہے تو صحیح معنوں میں مزاحمت کر کے کرنا ہے، اگر نہیں کر سکتے تو کم سے کم یہ اختلاف چھوڑ دیں۔ کوئی وطن کا دیوانہ آ جائے گا جس کی باتیں وطن کے لوگوں کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے، اور ان کی جو لوگوں کے دلوں میں تڑپ ہے ان کے مطابق ہو جائے۔ ایسا نہ ہو ہم ویسا ان کی طرف بھی ضائع کر دیں، ان کو مایوسیوں کی طرف بھی لے جائے، کیونکہ کام تو ہم نے ایک لیمیٹڈ دائرے میں نہیں کرنا ہوگا کہ آگے جیل آ رہی ہے، گولی آ رہی ہے، کیا آ رہا ہے، پھر یہ نہیں دیکھنا ہوگا، پھر جو بھی آئے گا ہم نے آگے جانا ہوگا۔ مزاحمت تب ہوگی جب آپ کے اعمال سے اس کو تکلیف ہو، یہ مزاحمت ہے۔ جب آپ سے اس کو کوئی تکلیف نہیں تو سمجھو کہ میں کوئی غلط راستے پہ چل پڑا ہوں۔ ابھی 74 سال ہے یا 76 سال ہے، یا ہم تو اس کو 74-76 کہتے بھی نہیں ہے، برطانیہ نے جب سے ہمارے سرزمین پہ قدم رکھا ہے تب سے یہی حال ہے۔ یہ بھی وہی برطانیہ کے مطلب ریمیننگ سے لیگیسی ہے، وہی ہے، کچھ نہیں بدلا ہے، وہی لوگ بس صرف چہرے بدلتے ہیں۔ تب سے لے کر آج تک ہمارے مخالف مضبوط چلے جا رہے ہیں اور ہم تقسیم ہوتے جا رہے ہیں۔ دنیا کے یہ جو ظالم لوگ ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ مشقیں کرتے ہیں کہ کس طرح مظلوموں کو مارنا ہے۔ ہماری طرف سے کوئی مشقیں نہیں ہو رہے مشترکہ کہ کس طرح ظالم کا مقابلہ کرنا ہے۔ ظالم ہمارے ہاں بہت ہی یونائٹڈ فارم میں آتا ہے اور ہم اس کے مقابلے کے لیے اکیلے چل پڑتے ہیں، نہیں ہوتا ہے اس طرح۔ ہم نے اکٹھے ہی آگے جانا ہے۔ کشمیریوں کی رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن، یہ میرے خیال میں دنیا نے مان لیا، مگر جو لوگ کشمیریوں کے اپنے آپ کو زیادہ کرپا سمجھتے ہیں وہ نہیں مان رہے۔ دنیا مان رہی ہے اس کی بات۔ وہ لوگ جس کو ہماری زبان سمجھ نہیں آ رہی تھی اس نے مان لیا ہے، جو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو سب سے زیادہ وفادار ہیں، وفادار ابھی تک اس پر کوئی نہیں کہہ رہے۔ اور کشمیریوں کے خیرخواہ بھی جو اپنے آپ کو کہتے ہیں وہ کوئی کمزور لوگ نہیں ہے، ایک ہی قوت ہے، مگر کشمیر کا مسئلہ چند تقریر اس طرح کرنا چاہتے ہیں۔ یہی ہے کہ ظلم اور جبر، تقسیم در تقسیم، بیچ میں فرضی لکیریں، بارڈریں، ایک دوسرے کے ساتھ نہ ملنا، میرے خیال میں جو بھی یہ کام کرتا ہے
چاہے وہ امن بھی لے آئے تو بھی سب سے بڑی بدامنی ہے اس کا وجود ہماری. کوئی تقسیم نہیں. یہاں قومیں ہزاروں سالوں سے ایک دوسرے کے ساتھ رہتی ہے. ایک جمہوریت کا دعویٰ کرتے ہیں دونوں ہمارے, تو اس جمہور کو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن دے دیں تاکہ ان کی جمہوریت کا دعویٰ واقعی ثابت ہو جائے. مگر اگر نہیں دیتے ہیں تو کون سی جمہوریت؟ قبضہ گیری جمہوریت نہیں ہوتی ہے. یہی میری ایک گزارش ہے. اپنی باتیں شارٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر جو ہمارے گلگت بلتستان کے مختلف ایکٹیوسٹ کشمیر سے ہیں, آپ بولڈ لوگ ہو. ہم آپ کو جتنا سنتے ہیں, کافی یہاں تو لیڈرز آئے بھی نہیں ہیں جو سوشل میڈیا پر ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں. بولڈ لوگ ہیں, آزادی کے معنی کو سمجھتے ہو آپ لوگ. ایک اور بات ہم سب سمجھنا چاہیے, وہ اتحاد کا ہے. اسی کی طرف اگر ہم چلے گئے تو مسئلے کم ہو جائیں گے ہمارے لیے, ان کے لیے زیادہ ہو جائیں گے جو ہمارے لیے مسئلے پیدا کرتے ہیں. تو اس اتحاد کے لیے میٹنگز کریں, دل بڑا کریں, ایک ساتھ بیٹھ جائیں. ہمیں جہاں بھی آپ لوگ بلانا چاہیں ہم حاضر ہوں گے. ہم جدوجہد کے دوران صف اول میں ہوں گے اور انعام کے دوران آخر میں کھڑے ہو جائیں گے. ہم حقیقت میں دل میں کشمیریوں کے ساتھ روتے ہیں, مگر جب حقیقی آواز کو نہیں پاتے ہیں وہاں کے عوام کی حقیقی آواز ابھی تک نہیں پہنچا ہے ہم تک. آپ جائیں پختونخوا میں, بلوچستان میں, سندھ میں, پنجاب میں, وہ کشمیر کے حوالے سے کچھ اور سوچ رہے ہیں. اگر جانتی بھی ہے تو وہ کسی اور نے اس کو اپنے مفادات کے طرز میں سمجھایا ہے کہ کشمیری کیا چاہتے ہیں, کشمیری خود کیا کہتے ہیں, یہ تو ہم نے نہیں سنا ہے. اسلام آباد میں پریس کانفرنس کیا ہے, اپروو کانفرنس کیا ہے. آپ لوگ پشاور میں کرنا چاہتے ہیں, کوئٹہ میں کرنا چاہتے ہیں, کراچی میں کرنا چاہتے ہیں, آئیں وہاں بھی کرتے ہیں. بلوچوں کے ساتھ, سندھیوں کے ساتھ, کشمیر گلگت بلتستان پشتون, اس کو میں صرف ایک ہی تجویز دیتا ہوں. میں باقی لیڈرز کے ساتھ بھی رابطہ کروں گا کہ یہ جو اس بار سردیوں کا موسم ہے یہ ضائع نہیں کرتے ہیں, اس میں جدوجہد کرتے ہیں. مشترکہ لائحہ عمل, کوئی منیمم پوائنٹس تو ہوں گے جس پر ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں. منیمم پوائنٹس, منیمم ایجنڈا ہو, وہ ہم اس پر اتفاق کریں, آئیں سامنے آ جائیں. اگر ہم متحد ہو گئے تو یہ خوف کھائیں گے. اگر ہم یہ اس طرح بٹے رہے, تقسیم رہے, تو پھر ہمارے لوگ اپنے آپ کو اکیلا دیکھ کر مزید پسپائی کی طرف جائیں گے. میں پھر بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. میں دل سے کشمیر اور گلگت بلتستان کے عوام کا ہے مطلب انتہائی وہ قدر کرتا ہوں, احترام کرتا ہوں. صرف میں نہیں, شاید محکوم قوم سارے آپ لوگوں کی بہت ہی احترام کرتے ہیں. جدوجہد کی آپ لوگوں کی ایک تاریخ ہے. اپنی قومی کاز کو کبھی بھی مرنے نہیں دینا. اپنی وطن کی جو مقدمہ ہے وہ زندہ رکھے. شاید ابھی ماحول نہ ہو, کہیں نہ کہیں تو یہ ماحول بن جائے گا. ہمارے ساتھ کشتی تیار ہو, کبھی تو وقت آ جائے گا طوفان کم ہو کے ہم بھی اس میں سوار ہو کر منظر کی طرف جائیں گے. تو اپنی مقدمہ زندہ رکھو. اور ایک آخری بات صرف مایوسی کی کرتا ہوں. میں اکثر شاید یا تو ہم جوان ہیں پتہ نہیں چل رہا ہے, یا جو ہمارے تھوڑے تجربہ کار لوگ ہیں ان کی بات میں وہ انرجی تھوڑی کم پائی جاتی ہے, تھوڑی مایوسی کا عنصر ان میں پایا جاتا ہے. کس چیز کی مایوسی؟ اس فکر میں مایوسی کیسی آ سکتی ہے جو فکر ہمیں اپنے شہیدوں کے خون بہنے سے ملا تھا. وہ یہ فکر ہمیں مفت میں نہیں ملا ہے اپنے وطن کے بارے میں. ہزاروں لاکھوں اور ہزاروں سالوں کی قربانیاں پڑے ہیں اس میں. یہ ہمارے اکابرین نے بہت قربانیاں دے کر ہم تک پہنچایا ہے. یہ شہیدوں کا گفٹ ہے, یہ ضائع نہیں کرنا ہے, اس میں مایوس نہیں ہونا ہے. اس سے مایوسی اپنے شہداء کے قربانیوں سے جفا ہوگی, بے وفائی ہوگی اپنے شہیدوں کی قربانیوں کے ساتھ. وہ لوگ جنہوں نے بہت جیل گزارے ہیں, بہت تکلیفیں گزارے ہیں, اپنے بچے کو روتے ہوتے دیکھ کر کے
वो उनसे लेके जा रहे हैं, उनके साथ बेवफाई नहीं करनी है हमें, इसलिए भी मायूस नहीं होना है। मायूस क्यों होंगे? अभी तो हमें कोई आजादी नहीं मिली है। तो एनर्जेटिक रहे, अपने कोमों को मायूसी से दूर रखे। और मैंने एक खुलिया जरूर सीखा है, एक फार्मूला, अगर कोई भी लीडर मायूस हो गया, मैं उसको सिर्फ एक जुमला बताता हूँ, उसकी मायूसी खत्म है, अपने आवाम के पास जाए, तो आप लोगों को कभी मायूस नहीं करेंगे। वो हमेशा तैयार बैठे हैं कि कोई आए और हमारे मसले को लीड करने के लिए हमारे साथ हो जाए। कौमों के पास जाए, मेहनत करे, इतना मेहनत करे। ये जो यहाँ बात हो रही है गद्दारी की, एजेंटी की, यार लगने दें इन चीजों को। जब आपके ऊपर यही टप्पे लगेंगे तब समझे कि मैं कुछ काम कर रहा हूँ। जब वो आप पर FIR बनाएंगे तब आप समझे कि कुछ काम हो रहा है। सच में रोजाना की बुनियाद पर हम मुश्किलात झेलते हैं, रोजाना की बुनियाद पर रात को सोते वक्त इंतहाई मुतमईन होते हैं कि आज भी अपने हिस्से का जितना काम हो सकता है कर दिया। तो मेरे पास अल्फाज नहीं है, काफी अच्छे लोग हैं, होशियार लोग हैं, मेरे काफी सारे दोस्त आए हैं, बाबा जान को सुनना था, बाकी सबको सुनने थे। और हमारे हालात भी उधर पश्तूनख्वा में फिर एक कारोबारी जंग दोबारा शुरू कर दिया गया है। पाकिस्तान दिवालिया हो चुका है, कुछ ना कुछ तो वो करेंगे, तो वहाँ पर जंग शुरू कर दिया गया है। सर जी वहाँ पर मखसूस लोगों को सामने लेकर कुछ फायरिंग करा देते हैं, फिर दुनिया में एक वो कर दिया जाता है कि यहाँ तो बदम नहीं है, पैसे दे दे तो गर्दे मिल जाते हैं, और यहाँ पर एक जंग जिसमें आम गायब हो जाते हैं, तबाह हो जाते हैं, और लोग जजीरे खरीद लेते हैं। यही हमारा हाल है। अभी भी सवात से लेकर उधर क्वेटा तक हालात खराब है। यहाँ 60 मिलियन सिर्फ हम यूरोन बैंक की इस बात पर सुना हुआ है, और उनका तकदीर क्या है। हर रोज हम यही सोचते हैं कि 60 मिलियन हमारे माएँ बहनें बच्चे और बुजुर्ग बेमकसद और बेमानी जिंदगी गुजार रहे हैं। क्या क्या करे इसके? दुनिया कहाँ तक पहुंच गई, और अभी तक हम ये रो रहे हैं कि हमें गालियां नहीं दी जाए, हमें मार न दिया जाए। इंसानी हुकूक 21वीं सदी में उसके लिए तहरीकें चलाई जा रही है। इससे और बड़ी कॉलोनियलिज्म क्या है? यही कॉलोनियलिज्म है। इससे अपने के लिए किसी के साथ सोलो फ्लाइट में हम कामयाब नहीं होंगे। जदीद दुनिया में कौमें अकेले नहीं तरक्की कर सकते हैं, ये दिगर कौमों के साथ एक ग्लोबल दुनिया है। इसमें दिगर कौमों के साथ इतिहाद और उनके साथ एक अच्छे ताल्लुक की बुनियाद पर आगे जा सकते हैं। एक गिलगित बल्तिस्तान की एक बात हो रही, सच में कभी कभी तो हम आपस में जब डिबेट करते हैं तो यही लगता है कि शायद सारा ड्रामा वहां के लिए नहीं बनाया जा रहा हो, ये जो अभी बदलने के लिए। मेरी ये बात सुन ले, शायद रिजल्ट साल 2 साल बाद निकले, मगर ऐसा लग रहा है जैसा कि ये जो सिपेक पर चीन और अमेरिका की एक क्लश है, वो पूरा करने के लिए फिर प्रॉक्सी सिस्टम यहाँ पर चला दिया जाए। तो हाजिर होंगे हमेशा, कोई भी अपने आप को कम न समझे। सारे तंजीमें बड़े हैं, हम सारे जो ये कर रहे हैं नुमाइंदगी, ये बड़े लोग हैं, अपने आप को कमजोर न समझे, आगे आए, इतिहाद कायम करें। पश्तून आपके साथ हैं, बलोच सारे अगर एक दूसरे के साथ देखें तो फिर आप लोग अपने बारे अगर वहां पर भी करनी हो हम वहां भी हाजिर है। मगर मैं भी और आप दोस्त भी एक चीज का वादा करें कि दूसरी बार यहाँ पर बलोचों के रहनुमाओं को, सिंधियों को भी, और सराइकी और दिगर महकूम लोगों में भी जहाँ पर लोग हों उनके रहनुमाओं को सबको बुलाकर इस्लामाबाद में बैठते हैं। गिले शिकवे महरूमियां सब छोड़कर पहले एक बामकसद इत्तेफाक बनाने के लिए बात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर में एक बार फिर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के जितने भी अवाम हैं और लीडर्स हैं, पार्टी हैं, सबको सलाम और BNP योगी का शुक्रिया कि उन्होंने एक कदम रखा। शायद उसको पहला अंदाजा ना हो मगर अब अंदाजा हो गया होगा कि ये कदम सही जगह लगी है। शुक्रिया। रही है हमेशा जुल्म से खल ना उनके